अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बहुत सारे लोग सोचते हैं ये सूफ़ी का मतलब क्या है। आप लोगों को मैं समझाता हूँ, इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखें। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे साथी हमारे पास आते हैं, ज़िक्र की मजलिस में आते हैं, अल्लाह का विर्द करते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द करते हैं। आप लोगों को मालूम है अल्लाह कुरान पाक में फरमाते हैं, अगर आदमी दिलों का सुकून को चाहता है तो वो मेरे नाम के अंदर छुपा हुआ है। आदमी बहुत सारे परेशानियाँ, मुसीबतें और तरह तरह की उसके ऊपर हालतें, सबका जो दवा है वो ज़िक्र है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आंध्र प्रदेश ज़िला नेल्लूर कोवूर मंडल स्टोबिडी कॉलोनी के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह एक मस्जिद और मदरसा क़ायम है। एक छोटा सा खरिया है, एक छोटा सा विलेज है जहाँ पर मुख्तसर मुसलमानों का घर है। ये ना तो शहर के अंदर मौजूद है, एक देहात है, ये कोई यहाँ पर बड़ी आबादी नहीं है। तो अल्लाह का शुक्र एहसान से 1-2 साल से अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर मस्जिद और मदरसा भी क़ायम है, जहाँ पर 6 महीनों के अंदर, सिर्फ़ 6 महीनों के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह असातिज़ा की एक निगरानी से, तवज्जो से एक बच्चा हाफ़िज़ कुरान भी अल्हम्दुलिल्लाह बन गया है 6 महीनों के अंदर। तो मुख्तसर तारुफ़ हमारा मदरसे का ये है। और मेरे ताल्लुक़ से जो आप लोग अक्सर इंस्टाग्राम के अंदर, फ़ेसबुक के अंदर, यूट्यूब के अंदर मौलाना इमरान सूफ़ी बोल के बहुत सारे लोगों के ख़्याल ये है कि ये सूफ़ी का मतलब क्या है। अरबी के अंदर जिसको सूफ़ कहा जाता, उसे हमारे ज़बान के अंदर रुई, जिसको काटन भी कहते हैं, रुई को सूफ़ कहा जाता है। उससे निकला हुआ एक जुमला है सूफ़ी। इसका मतलब ये है, सूफ़ी का मतलब ये है, एक नरम मिजाज, एक सफ़ेद जिसके अंदर कोई धब्बा नहीं है। हम हमारे पास आने वालों को सूफ़ी बनाना चाहते हैं। वो हर ऐब से पाक होना चाहिए, हर बुराई से वो पाक होना चाहिए, ग़ीबतों से, नफ्स की बीमारियों से, दिल की बीमारियों से, ज़हन के बीमारियों से, रूह के बीमारियों से, जिस्म के बीमारियों से उनको पाक करना चाहते हैं। हम हर आने वाले मरीज़ को, हर आने वाले मेहमान को, हर आने वाले हमारे दोस्त को हम सूफ़ी किस्म का बनाना चाहते हैं। सूफ़ी का मतलब अभी आप लोगों को कहता हूँ। सूफ़ का मतलब रुई, आदमी को नरम मिजाज बनाना। आजकल के माहौल के अंदर छोटे छोटे बातों पर झगड़े नहीं, कत्ले हो रहे हैं। झगड़े तो बहुत दूर की बात हो गई, अब कत्ले हो रहे हैं छोटी छोटी बातों पर। हमारे माहौल के अंदर, हमारी सोसाइटी के अंदर एक गंदगी फैली हुई है, एक इंसानियत ख़त्म होने का अंदेशा मुझे नज़र आ रहा है। उम्मत जहन्नम के बिल्कुल किनारे पहुंची हुई है। इन लोगों को अल्लाह के नाम के अलावा इन लोगों के दिलों को नरम करने वाली कोई चीज़ नहीं है। मैं आने वालों को सूफ़ी बनाना चाहता हूँ। अभी आप लोगों को कहता हूँ कि जो भी आते हैं उन लोगों को मैं ये कोशिश करता हूँ वो लोग सूफ़ी बन जाए। जिस तरह एक रुई का टुकड़ा मिसाल तौर पर कान के अंदर डालकर हम लोग क्या है, जिसको बड्स कहा जाता या ईयरबड्स कहा जाता, वो कान के अंदर उसको डालकर, जिस तरह वो कान के अंदर जाकर गंदगी को पाक कर कर वो ले लेता है, उसको गंदगी को बाहर को निकाल लेता है, इसी तरह आदमी सोसाइटी के अंदर सूफ़ी बन जाता। सूफ़ी का मकसद यही है कि वो जहाँ जाए, जहाँ गंदगी हो, वो गंदगी को पाक करने की कोशिश करना। जितने लोग जिक्र की मजलिस के अंदर आ रहे हैं, जितने लोग इस्लाही प्रोग्राम बेंगलुरु के अंदर और दीगर अक्सर शहर के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथी करा रहे हैं और कर रहे हैं, मदरसे से मेरे से जुड़े हुए हैं, उन लोगों को मैं यही नसीहत कहता हूँ, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल। तुम बस अल्लाह की इताअत करो और उसके रसूल की इताअत करो, और सोसाइटी के अंदर, माहौल के अंदर के इंसानियत को पैदा करो और अपने आप को एक सूफ़ी बनाओ जिसकी वजह से किसी दूसरे को तकलीफ ना हो, चाहे वो हिंदू क्यों ना हो, चाहे वो ईसाई क्यों ना हो, चाहे वो मुसलमान क्यों ना हो। अपनी ज़ात से
کسی کو بھی تکلیف نہ دینے والا کام صرف صوفی ہی کر سکتا ہے۔ اگر ہم لوگ بھی صوفی بن جاتے ہیں، ہم لوگ بھی اللہ کا ذکر کرنا شروع کرتے ہیں، ہمارے اندر بھی صوفیت اگر آ جاتی ہے تو ہم راہ خدا پر صحیح پہ چل سکتے ہیں۔ اگر ہم دوسرے راستے پہ چلے جاتے ہیں، ہم گندے ماحول کے طرف چلے جاتے ہیں، ہم ماحول کا اثر کو لے کر اپنے اندر برائیوں کو پیدا کرتے ہیں، ہم ماحول کا اثر کو لے کر شراب پینا شروع کرتے ہیں، ماحول کا اثر کو لے کر زنا کرنا شروع کرتے ہیں، ماحول کا اثر کو لے کر غیبت کرنا اور ایسی چغلیاں کرنا جو نفس کی بیماریاں ہیں، یہ ہمارے ماحول سے شروع ہو جاتا ہے۔ ہمارے بڑے کہتے ہیں جس ماحول میں آدمی رہتا ہے اسی ماحول کا اثر اس کے اندر پیدا ہو جاتا ہے۔ جس ماحول میں آدمی رہتا ہے اسی ماحول کا تاثر وہ اپنے اندر کو بھرا لیتا ہے۔ اگر آدمی نیک ماحول میں رہا اس کے اندر اچھے عادتیں آتے جاتے ہیں، اگر آدمی برے عادتوں کے اندر رہا برے عادتیں اس کے اندر بھرتے ہوئے جاتے ہیں۔ ہمارا مقصد لوگوں کو صوفی بنانا اس لیے ہے کہ صوف کا مطلب ایک روئی ہے، روئی جس طرح دباؤ وہ نرم بن جاتا ہے، پھر اس کو کھولو پھر کیا ہے وہ کھل جاتا ہے۔ آدمی حالتوں سے بھی کیا ہے جب دبتا ہے، نرم ہو کر صبر کے ساتھ تحمل کے ساتھ اگر وہ کام کو لے، اللہ پھر اس کو جس طرح روئی کیا ہے دب کر پھر کھل جاتی ہے، اسی طرح حالتوں سے اللہ پھر اسے ابھارے گا۔ اس لیے دوستو، میرا مشن، میرا مقصد، میرا ایک نیت یہ ہے کہ ماحول کے اندر جو جانور پنا پھیلا ہوا ہے، انسان کا بھوکا بنا ہوا ہے، اسے کوئی رشتے کا کوئی ویلیو نہیں ہے۔ ابھی ہم حال میں دیکھ رہے ہیں صرف پیسوں کے لیے، زمین جائیداد کے لیے اپنا بچہ ماں کو قتل کر رہا ہے، اپنا بچہ باپ کو قتل کر رہا ہے۔ ہم نے یہاں تک سنا ہے کہ صرف پیسوں کی وجہ سے، صرف زمین جائیداد مال کی وجہ سے باپ اپنے بچے کو بھی قتل کیا ہے، ماں اپنے بچے کو بھی مار رہی ہے۔ کیوں؟ یہ جانور پنا ہمارے ماحول کے اندر، سوسائٹی کے اندر پھیلا ہوا ہے۔ یہ ختم کرنے کے لیے اللہ کا ذکر بہت ضرورت ہے۔ ہم گھروں کے اندر، اپنے ماحول کے اندر اپنے بچوں کو بھی کیا ہے ذکر کرانے کی عادت ڈالیے۔ اپنے مسلمان بھائیوں سے کیا کہتے ہیں؟ کس کو کہا جائے کہ 5 وقت کی نماز پڑھو؟ یہ کیا بولنے کی کیا بات ہے؟ اللہ نے جب آپ کے اوپر فرض کیا ہے، آج کل بولنے کی ضرورت پڑ رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ پہلے ہمارے نمازوں کو ہم درست کرنا ہے، اس کے بعد اللہ کا ذکر کثرت سے اگر لیا جائے تو کیا ہے ہمارے ماحول کے اندر، ہماری زندگی کے اندر اللہ سکون کو ڈالے گا۔ جب تک ہم ذکر نہیں کرتے، مثال طور پر جس کی یاد ہم زیادہ کرتے ہیں اسی کی عبادت بھی کرنے میں مزہ آتا ہے۔ پہلے ہم ذکر کرنا شروع کرو، پھر کیا ہے نمازوں میں آپ کا دل لگے گا، نمازوں میں کیا ہے آپ کو مزہ آنا شروع ہوگا۔ جب آپ کو ذکر نہیں ہے، اس سے محبت نہیں ہے، اس کا نام لینے میں آپ کو مزہ نہیں ہے، تو آپ نماز پڑھنے کے لیے دل آپ کو کہاں سے جائے گا؟ اس لیے کیا ہے نماز پڑھنے کی پہلے ذکر کرنے کی کوشش کرو، اس کے بعد کیا ہے اللہ والوں سے رابطہ رکھو، نیک علماء سے رابطہ رکھو، اور ہمارے جمعہ یہاں پر مدرسے کے اندر ذکر کی جو مجلس ہوتی ہے یہاں آنے کی کوشش کرو۔ بعد مغرب یہاں پر ہوگا۔ صوفی کا مقصد یہی ہے کہ لوگوں کو اللہ تک جوڑنا، ان کی آخرت کو بنانا اور نبی کے راستے پر ان لوگوں کو چلانا، یہی ایک مقصد ہے۔